मसीह यस्सु को इब्राहिम ने देखा और वो खुश था। यहाँ यहूदियों के साथ सवाल और जवाब के दौरान मसीह यस्सु अपने आप में अब्दी वजूद रखने का दावा करते हैं। आइए देखते हैं वो क्या है। तुम्हारा बाप इब्राहिम मेरा दिन देखने की उम्मीद पर बहुत खुश था, चुनाचे उसने देखा और खुश हुआ। यहूदियों ने उससे कहा, तेरी उम्र तो अभी 50 बरस की नहीं, फिर क्या तूने इब्राहिम को देखा है? यस्सु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर उससे कि इब्राहिम पैदा हुआ मैं हूं। पैदाइश की किताब का 14वां बाब उसकी 18 से 20वीं आयत से हमें पता चलता है कि इब्राहिम लड़ाई से जीत कर वापस आता है और उसकी मुलाकात एक अजीब शख्सियत से होती है। आइए देखते हैं कि उस शख्सियत के बारे में इन आयात में हमें क्या मालूमात मिलती हैं। और मलकिसिदक सालिम का बादशाह रोटी और मैं लाया, और वह खुदा ताला का काहिन था, और उसने उसको बरकत देकर कहा कि खुदा ताला की तरफ से जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, इब्राहिम मुबारक हो, और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब इब्राहिम ने सबका 10वां हिस्सा उसको दिया। इब्राहिम और मसीह यस्सु के दरमियान 2000 साल का एक तवील अरसा हायल है। आइए देखते हैं कि इस तवील अरसा के दौरान आने वाले नबियों ने मसीह यस्सु के बारे में क्या पेशनगोइयां की हैं। खुदा का नबी दाऊद, खुदावन ने कसम खाई है और फेरेगा नहीं कि तू मलकिसिदक के तौर पर अब तक काहिन है। खुदा का नबी जकरिया, हाँ वही खुदावन की हैकल को बनाएगा और वह साहिब शौकत होगा और तख्त नशीन होकर हुकूमत करेगा, और उसके साथ काहिन भी तख्त नशीन होगा, और दोनों में सुलह सलामती की मशवरत होगी। खुदा का नबी यसाया, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदा कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत का इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे कयाम बख्शेगा। रब्बल अफवाज की गयूरी ये करेगी। इस क्लिप में मलकिसिदक के मुतालिक थोड़ा और जान लेते हैं। यहाँ वाज़ह रहे कि पुराने अहदनामा में कोई ऐसा बादशाह नहीं जो खुदा का काहिन भी था। मज़कूरा आयात से हमें पता चलता है कि मलकिसिदक बादशाह भी है और काहिन भी। सालिम का बादशाह मतलब सुलह सलामती का बादशाह, और उसके अपने नाम का मतलब भी रास्तबाजी का बादशाह के हैं। ऐसी तो फिर एक ही हस्ती हो सकती है, और वो है यस्सु अल मसीह, और ये दोनों टाइटल भी यस्सु अल मसीह के ही हैं। मतलब ये कि वो रास्तबाजी का बादशाह आसमानी बादशाहत की बात कर रहा है। इब्राहिम से लेकर 14 पुश्तें गुजर जाने के बाद खुदा का नबी दाऊद मज़कूरा ज़बूर में सालिम का जिक्र करता है, जबकि इब्राहिम के दौर में सालिम नाम की कोई जगह दुनिया के नक्शे पर मौजूद नहीं थी। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। मसीह यस्सु के अब्दी वजूद और इलाही इख्तियार का इल्म इन आयात में हमें बखूबी मिलता है। ये कलाम वही कलाम खुदा है जिसे हम यस्सु मसीह के नाम से जानते हैं। ये वही कलाम है जो मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। ये वही कलाम है जो इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुईं।
یہ کلمہ مجسم اپنے آپ میں وہی قدرت رکھتا ہے جو قدرت خدا خود رکھتا ہے۔ وہ کل بھی زندہ جاوید تھا، آج بھی زندہ ہے اور اب تک زندہ جاوید رہے گا۔ اس کے لیے وقت، مدت اور زمانوں کی کوئی بندش نہیں ہے۔ یہاں یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ وہ کہیں بھی جا سکتا ہے، کسی سے بھی اور کبھی بھی مل سکتا ہے، کیونکہ وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ابتدا ہے اور وہی انتہا۔ مطلب یہ کہ وہ سالم کا بادشاہ دراصل یسوع ہی کا مظہر ہے جسے ابراہیم نے دیکھا۔ خدا کے اس بھید کو مزید جاننے کے لیے عبرانیوں کا خط 6 باب 20ویں آیت میں دیکھتے ہیں، جہاں یسوع ہمیشہ کے لیے ملک صدق کے طور پر سردار کاہن بن کر ہماری خاطر پیش رو کے طور پر داخل ہوا ہے۔ اور اسی خط کے 7ویں باب میں دیکھتے ہیں، اور یہ ملک صدق سالم کا بادشاہ خدا تعالیٰ کا کاہن ہمیشہ کاہن رہتا ہے۔ جب ابراہیم بادشاہوں کو قتل کر کے واپس آتا تھا تو اسی نے اس کا استقبال کیا اور اس کے لیے برکت چاہی۔ اسی کو ابراہیم نے سب چیزوں کی دایقی دی۔ یہ اول تو اپنے نام کے معنی کے موافق راست بازی کا بادشاہ ہے، اور پھر سالم یعنی صلح کا بادشاہ۔ یہ بے باپ، بے ماں، بے نسب نامہ ہے، نہ اس کی عمر کا شروع، نہ زندگی کا آخر، بلکہ خدا کے بیٹے کے مشابہ ٹھہرا۔ جس طرح ملک صدق خدا کا کاہن ہونے کی حیثیت سے ابراہیم کے ساتھ روٹی اور میں یعنی پاک شراکت کرتا ہے اور اس کو برکت دیتا ہے، بالکل اسی طرح مسیح یسوع اپنی زمینی خدمت کے وقت خدا کا کاہن ہونے کی حیثیت سے ابراہیم کی اولاد کے ساتھ پاک شراکت کرتا ہے اور ان کے لیے برکت چاہتا ہے۔ یہ واقعہ ہمیں متی رسول کی انجیل کے 26ویں باب میں ملتا ہے۔ جب وہ کھا رہے تھے تو یسوع نے روٹی لی اور برکت دے کر توڑی اور شاگردوں کو دے کر کہا، لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے۔ پھر پیالہ لے کر شکر کیا اور ان کو دے کر کہا، تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ یہ میرا وہ عہد کا خون ہے جو بتیروں کے لیے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا، اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ عبرانیوں کے خط میں یسوع ابدی کاہن کے طور پر آتا ہے، جبکہ پیدائش کی کتاب میں ملک صدق خدا کا کاہن ہے۔ زبور کی کتاب میں خدا کا نبی داؤد یسوع کی ابدی کہانت کی پیشن گوئی کرتا ہے۔ زکریا نبی اس کی ابدی کہانت اور ابدی حکومت، اور یسوع نبی یسوع مسیح کے متعلق کہ وہ ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ اور ابدی حکومت کا ابدی حکمران ہوگا۔ مزید یہ کہ ملک صدق کے کام اور القاب، یہاں تک کہ اس کے اپنے نام کے معنی یسوع کے کام، القاب اور قدرت میں نظر آتے ہیں، جبکہ اس کی اپنی کوئی پہچان، ماں باپ، نسب نامہ، زندگی کا شروع اور آخر کچھ بھی سامنے نہیں آتا۔ وہ ایک ایسی مقدس ہستی ہے جس کی تکمیل ہمیں یسوع مسیح کی زندگی اور الہی وجود میں ملتی ہے۔ ملک صدق در حقیقت مسیح یسوع ہی کا مظہر ہے، جسے ابراہیم نے دیکھا اور خوش ہوا۔ اور یہ کہ پیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں، یسوع کا یہودیوں کے سامنے یہ دعویٰ سابقہ نبیوں کی پیشن گوئیوں کی روشنی میں ایک حقیقت بن کر سامنے آتا ہے، اور یہ مسیح یسوع کے الہی وجود کا روشن ثبوت ہے۔ یہ وہی یسوع ہے جو فرشتوں کے بہت بڑے ہجوم کے ساتھ دوبارہ آنے والا ہے، اور جس کا جلال دیکھنے کے لیے دنیا آج بھی آسمان کی طرف آنکھیں اٹھائے ہوئے ہے۔